अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुज़फ़्फ़र और मोहम्मद ज़रीफ़ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जैसे कि आप सूरत हाल देख रहे हैं कि पाकिस्तान में जो पंजाब, ख़ुसूसी तौर पर पंजाब में जो पंजाब कॉलेज के हवाले से एहतजाज हो रहा है, जो एक गैर तस्दीक शुदा एक ख़बर है जिसमें ये बताया गया था कि एक बच्ची है जो कि जिसकी उम्र 16 साल है, उसके साथ ज़्यादती का वाक़या हुआ है। कुछ बच्चियों के इंटरव्यूज़ जो थे, जिन्होंने बच्चियों ने एहतजाज किया था, वो भी सामने आई थी और उसके बाद एहतजाज शुरू हुआ और एहतजाज जो है वो थमने का नाम ही नहीं ले रहा। दूसरी जानब मरीम नवाज़ और मुख्तलिफ जो वज़रा हैं उनकी जानिब से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है इस मामले पर की गई हैं और कहा गया है कि ऐसा मामला हुआ ही नहीं। एक तरफ पंजाब पुलिस जो है वो डटी हुई है कि ऐसा मामला हुआ ही नहीं, बल्कि जिस बंदे को गिरफ़्तार किया गया था उसको भी छोड़ दिया गया। लेकिन अब सूरत हाल कुछ यूँ है कि पूरे पंजाब में इस वक्त जो स्टूडेंट हैं वो एहतजाज उनका जो है रुकने का नाम ही नहीं ले रहा, बल्कि जो स्टूडेंट हैं उनकी जानिब से पंजाब कॉलेज की तकरीबन 23 ब्रांचें जो हैं उनको भी तोड़ फोड़ की गई है और इस हवाले से बहुत गमगीन सूरत हाल नज़र आती है। जैसा कि ज़रीफ़ आपने देखा कि एक तरफ स्टूडेंट जो है वो बात मानने को तैयार नहीं है। हमने देखा कि जब अदारों की रिस्पेक्ट की जाती है तो जो कोई भी होता है मुल्क का या रियासत का कोई भी शख्स है, वो अदारों की रिस्पेक्ट के तौर पर रियासत की बात मानता है। लेकिन यहाँ पर नज़र आता है कि स्टूडेंट जिनकी उम्र 16, 17, 18, 21, 22 साल, बहुत ज़्यादा 21, 22 साल उम्र होगी, वो एहतजाज कर रहे हैं और वो तोड़ फोड़ कर रहे हैं और वो इस पे वज़ीद हैं कि उनको इंसाफ चाहिए। जबकि दूसरी तरफ पंजाब पुलिस की जो वो एसपी हैं शहर बानो नकवी, उनकी जानिब से मुख्तलिफ़ तरीक़ों से जो लोगों को बताया गया ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, ये नहीं, वो नहीं, सब फेक है। यार मैं तो शहरबानो नकवी से ये पूछूंगा कि मोहतरमा शहरबानो नकवी, आप जज लगी हुई हैं या आप जो है वो क्या कहते हैं, आपका काम तो ये है आप चीज़ों को प्रोब करें। प्रोब करने के बाद आप जो है वो जो जितने भी हैं यहाँ पर आपके हुकूमती लोग हैं, आप उन तक पैगाम पहुँचाएं। अब मसला ये है कि जब कोई ताकतवर शख्सियत आती है, पाकिस्तान का जो माजी का रिकॉर्ड है अगर उसे देखे जाए राना उस्मान साहब, तो हमने ये देखा है कि पाकिस्तान में हमेशा बासर अफराद को बचाया गया है। आप ये नहीं कि मैं कहूँगा कि जी ये नून लीग के दौर में ऐसा हुआ है। आप इमरान खान के दौर में चले जाएं, साना साहिवाल हुआ, इमरान खान अपने आप को किंग समझते थे, चीता समझते थे, वो कहते थे जी मैं तो ये हूँ वो हूँ। साना साहिवाल जब हुआ तो उसके बासर अफराद को या जिनके बच्चों के वालिदैन को उनके सामने मार दिया गया, तो यार क्या उनको इंसाफ मिला? साना साहिवाल वालों को नहीं मिला। इसी तरह पाकिस्तान की ये रिवायत है कि इस मुल्क में बासर अफराद को बचाया जाता। तो यहाँ पर भी जिनका कॉलेज है मियाँ आमिर और उनके साथ दीगर पाकिस्तान के लोग भी शामिल हैं जो मालदार लोग हैं, तो ये पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेज, ये नो डाउट कि ये एक बेहतरीन इदारा है जहाँ से लड़के लड़कियाँ अपनी तालीम हासिल करते हैं। और मैं बहुत अहम पोस्टों पे भी बहुत हैं। अहम पोस्टों पे और यहाँ के लोग पढ़ लिखे, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के बेहतरीन कॉलेजेस में इसका शुमार होता है पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस का। जहाँ मैं इस ग्रुप की तारीफ़ करूँगा वहाँ मैं इनको ये भी बताऊँगा कि जी जब आप अच्छा पढ़ाई करेंगे हम आपकी तारीफ़ करेंगे, लेकिन आपके इदारे में अगर इस तरह के इल्ज़ाम उठेंगे तो बतौर शहरी मेरा भी फ़र्ज़ है, मैं भी उसके ऊपर सवाल उठाऊँगा। तो सवालात जो हैं वो तो उठेंगे आपके ऊपर, लेकिन जब आप सवालात उठाने वालों को दबाओगे, आप कहेंगे कि जी FIA इंक्वायरी करेगा, FIA की हमने तहकीकाती टीम तश्कील दे दी है। और वह इंक्वायरी किन के खिलाफ करेगा? जिन्होंने सोशल मीडिया पर इस हवाले से बात की। अच्छा FIA क्या है तहकीकात? FIA का जो महकमा है क्या ये आसमान से उतरा है? जी दुनिया के नेक तरीन फरिश्ते इसके अंदर, आपने इसके अंदर भी पाकिस्तान के लोग, आप जाएँ FIA के मुख्तलिफ दफातर में लाखों लोगों की दरखास्तें पेंडिंग पड़ी हुई हैं। FIA वाले उसके ऊपर FIA उसके ऊपर काम नहीं कर रहा। हज़ारों ऐसी दरखास्तें, हर साल तकरीबन कितने हज़ार दरखास्तें होती हैं जिनके ऊपर जो है वो काम नहीं हो सकता। तो FIA भी पाकिस्तान का एक इदारा है। आप FIA एक फ्रेंडली इदारा है और हमने देखा है कि आप अगर कोई किसी को काम के लिए जाता है, ये एक हमारा पाकिस्तानी इदारा है, फ्रेंडली इदारा है। वो क्या करेंगे? लोगों को फांसी दे देंगे FIA वाले। FIA से ना डराएं और FIA के अफसरान से भी मैं कहूँगा कि आप लोगों का नाम हर जगह इस्तेमाल करके FIA के खिलाफ जो है आवाम में भी नफरत नहीं, फैलाई असल जा में रही है। देखें ज़रीफ़, जैसे कि सूरत हाल बनती जा रही है, एक तरफ तो ब्यूरोक्रेसी जिसमें पुलिस अफसरान शामिल हैं कि वो अभी वाक़या देखें एकदम ही उसकी जजमेंट दे रहे हैं, दूसरे दिन ही कह रहे हैं ऐसा वाक़या हुआ ही नहीं, रिपोर्ट ही नहीं हुआ। यार आप बच्चों को इंक्वायरी करके दिखाते, आप बच्चों को दिखाते कि आप कुछ कर रहे हैं, आप सूरत हाल को कंट्रोल करते, चाहे फेक न्यूज़ है जी, हम इसकी तस्दीक या तरदीद नहीं कर सकते, ना हमने देखा, ना मैं आईनी शाहिद है, ना कोई यूट्यूबर या फिर ना कोई साफ़ी जो है इसका आईनी शाहिद है। लेकिन आपको चाहिए था बच्चों को तसल्ली के लिए, अब जो बच्चियाँ इंटरव्यूज़ दे रही हैं उनके बयान कलम बंद करते, उसमें तहकीकात करते। देखें जो वज़ीर तालीम है पंजाब के, उनकी स्टेटमेंट सुने
تو ایک طرف وزیر تعلیم پنجاب جو ہے اسپیکر جو پنجاب اسمبلی وہ ہے ان کا موقف ہے، دوسری طرف ایک دم ہی شہر بانو نقوی صاحب ایس پی صاحب آتی ہیں، وہ کہتی ہیں تمام تر واقعہ ہوا ہی نہیں، تو پھر دو بندے کھڑے کر لیتی ہیں اچھا ساتھ۔ میم شیربانو نقوی جو ہے وہ سچ بھی بول رہی ہوں گی، لیکن وہ اتنا اوور ایکٹنگ کرتی ہیں کہ اس سے اس طرح لگتا ہے کہ یہ واقعہ شاید ہوا ہو اور وہ چھپا رہی ہیں۔ تو مریم نواز کو شیربانو نقوی کے بجائے اسلام آباد پولیس کے کسی اور خواتین افسر کو ان کے علاوہ بھی کوئی موجود ہے، کیونکہ پنجاب ہر پولیس جگہ جب شیربانو نقوی کو ہر جگہ آگے کیا جاتا ہے جی کہ ان کو ایوارڈ بھی دیا جا رہا ہے، ہر چیز دی جا رہی ہے، تو جو باقی افسران ہیں پھر آپ ایوارڈ کی بھی بات کر لیں یار، شہر بانو نقوی صاحبہ نے تو نہیں بچایا تھا اس کو، خاتون کو، وہ جس کے اوپر وہ الزام لگایا تھا تو اس کو تو بچایا تھا وہ پولیس اہلکار، آدھا گھنٹہ تو وہ کھڑے رہے بچا کے، تو میڈم آئی، میڈم نے نکال کے لے گئی، تو بس یہ دلیر بن نہیں گئی۔ کریڈٹ تو چلو آپ یار آئیں لے کے چلے گی کہ ہمیں جس طرح جتنا کریڈٹ میڈم شیربانو کو اتنا ان پولیس اہلکاروں کو بھی ہے جو اور موجود ہے، سپاہیوں کو بھی لیکن ہونا چاہیے۔ سپاہیوں کو بھی ہونا چاہیے، لیکن یہ چلو ایک الگ بحث ہے۔ لیکن اب معاملہ اس طرح ہے کہ اس جو ابھی آج راول پنڈی کے اندر شدید احتجاج ہوا، یقین مانے پنڈی میں آپ 6 روڈ کی جو برانچ ہے کمرشل مارکیٹ کے اندر برانچ ہے وہاں پر اس کے بعد احتجاج تھا، پھر لاہور اپنا ایک کالج کے نام سے کالج ہے یہاں پر، اس کے علاوہ ٹیکنیکل کالج کے بچے پنڈی میں 6 روڈ آج پورا دن میدان جنگ بنا رہا، اور اس کے علاوہ پنڈی میں جی 350 بچوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ بہت کامیابی حاصل کی آپ جی بتائیں جی کہ بچے توڑ پھوڑ کر یار اس قوم کے بچے ہیں، مستقبل ہیں، ان بچوں کے اندر سے کل کوئی جو ہے وہ کل کا کوئی خالد ہمدانی نہیں، اللہ نہ کرے کہ کوئی نہ کوئی سی پی او بنے، آپ جیسا نہ بنے لیکن چلو ایک سی پی او تو بنے گا نا۔ ان بچوں کے اندر کل سی پی او موجود ہے، ان بچوں میں سے نہیں، مجھے کمشنر ایک بات نکلیں گے، بتائیں، آپ انہی بچوں میں سے ملک کا وزیر اعظم ہے، یہ آپ کے اپنے بچے ہیں۔ ان کا کریکٹر آپ خراب کر دیں گے، کریکٹر سرٹیفکیٹ میں ان کے اوپر آپ دہشت گردی کے پرچے دے رہے ہیں، آپ ان کے اوپر جو ہے کبھی کبھی ان کو انتشار پسند دیکھیں، جو بندہ احتجاج کرتا ہے اس کو یا پھر پی ٹی آئی کا سمجھا جاتا ہے یا شر پسند کہا جاتا ہے یا دہشت گرد کہا جاتا ہے۔ یار آپ دہشت گرد جو ہیں وہ سر عام جو کارروائی انہوں نے کرنی ہوتی ہے وہ کر کے چلے جاتے ہیں، آپ قوم کے بچوں کو، قوم کے وکلا کو، قوم کے صحافیوں کو، قوم کی عوام کو، سب کو کسی کو شر پسند بنا دیتے ہیں، کسی کو دہشت گرد بنا دیتے ہیں۔ ایک آپ نے پنجاب پولیس میں دیکھا جی مار داڑ، مطلب وہ ان کا کام ہی یہ بن گیا ہے کہ جس کو پکڑا مارو، اتنی کھلی چھوٹ مل چکی ہے، مارو لوگوں کو جو مرضی کرو۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ ظلم کا نظام اتنی زیادہ دیر چل نہیں سکتا، یہ وقت آئے گا کہ ایک دم دھڑم کر کے جو ہے نا گر جائے گا، اور ایسا گرے گا کہ پھر آپ کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ جو صورتحال بنتی جا رہی ہے، جیسے بچے احتجاج کر رہے ہیں، کہ آپ نے کوئی رسپانس دیا ہوتا، آپ تمام بچوں کو رسپانس دینے کے بجائے ان کو کہہ رہے ہیں آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ بچوں کو ساروں کو جب دیکھیں، آپ بچوں کو سمجھانے کے بھی مختلف طریقے، آپ کو تحقیقات سی کرتے ہیں ایس 2-4 ایس دن اکیڈمی میں آپ کو یہ پڑھایا گیا بیوروکریسی کو کہ آپ ماریں، چھتر ماریں لوگوں کو، بچوں کو جوتے مارے، الٹا لٹکائے جی مار کے جی۔ آپ چھوٹے چھوٹے 16 سال کے بچے کو، 15 سال کے بچے کو، 18 سال کے بچے کو جب تشدد کا نشانہ بنائیں گے، تذلیل کریں گے ان سپاہیوں سے، ان سے مار پڑوائیں گے ان کو، تو وہ پھر وہ ایک دن تو وہ رہا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد وہ آپ کا پولیس کا امیج، آپ کی جو ایکٹنگ ہے، جو وی لاگنگ ہے، اس کا کیا کریں گے آپ کے ساتھ بھائی؟ وہ پھر آپ کے ساتھ نفرت کریں گے، آپ کو پھر ایسا معاشرہ ملے گا جو نفرت سے بھرا ہوا پنجاب معاشرہ۔ پولیس ہمارا ادارہ ہے، یہ میرے پاکستان کا ادارہ ہے، میرے ملک کا ادارہ ہے۔ آپ لوگ جو افسران اس کے اندر موجود ہیں، آپ لوگوں نے تو کل کو چلے جانا ہے، لیکن ہمارے عوام کے دل میں جو نفرت پیدا ہو جائے گی نا، یہ نفرت نہیں پیدا ہونی چاہیے، کیونکہ ہمارے ادارے بھی ہم اپنے وہ جو بچے اسکول کے باہر توڑ پھوڑ کر رہے ہیں ان کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں، کہ وہ بھی اچھا کام نہیں ہے کہ یار بچوں کو اپنی تعلیم پہ توجہ دینی چاہیے، لیکن نہیں، وہ ڈسپرس کریں نا، دنیا ڈسپرس کرتی ہے جی، دنیا میں طریقہ ہوتا ہے اگر حقیقت میں بھی واقعہ ہو جائے تو ٹیکلنگ کے طریقے ہوتے ہیں۔ ہماری بیوروکریسی، ہمارے اشرافیہ، ہمارے لوگ ان کو بس یہ کہ مارو جی، چھتر لاؤ، چھتر مارو منہ پہ، اس طرح نہیں ہوتا یار، طریقہ کار ہوتا ہے۔ بہت شکریہ آج کے پروگرام کے ساتھ رانا عثمان اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ بہت شکریہ، اللہ